अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल अल्लाहु तआला वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व ला यज़ीदु ज़ालिमीना इल्ला ख़सारा। अल्लाह पाक ने फरमाया, ऐ मेरे प्यारे महबूब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को बताएं कि हक़ आ गया और बातिल मिट गया। बेशक बातिल मिटने के लिए था और हमने ये जो कुरान उतारा है इसमें हर बीमारी की शिफा है, हर बीमारी की शिफा है। जादू से लगी है, आम बीमारियां हैं, सब के लिए ये कुरान पाक शिफा है और रहमतें हैं इस कुरान पाक के अंदर। और जो जालिम जुल्म कर रहे हैं, वो खबीस जादूगर हैं, वो काफिर बेईमान हैं, उनके लिए ये मौत का पैगाम है, नुकसान ही नुकसान, घाटा ही घाटा है। इसलिए अल्लाह के फजल से हम इलाज बिल कुरान कर रहे हैं और तुम हमारा मुकाबला नहीं कर सकते। ए पलीद जादूगरों, ए शयातीन की जमात, तुम अल्लाह के पाक कलाम के मुकाबले में ज़ीरो हो, ज़ीरो से भी ज़ीरो हो। आज हम तुम्हें अल्लाह के कलाम की ऐसी मार मारेंगे कि तुम्हारा ताकतवर जादू भी, ख़तरनाक किस्म का जिन भी, ताकतवर से ताकतवर जिन भी भस्म हो जाएगा, जल जाएगा अल्लाह के कलाम की आयात की बरकत के साथ इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाम, हय्या अलस सलाम, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व मिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब, इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता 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 लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन, वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब, वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। वलौ यरल
الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا أن القوة لله جميعا सारी ताकतें अल्लाह के लिए है, सारी ताकतों का मालिक मेरा रब है, मेरा अल्लाह ताकतों वाला है, कुव्वत वाला मेरा रब है, कुव्वत वाला मेरा रब है। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वा जादूगर ताकतवर नहीं हो सकते। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ। कोई जिन्न ताकतवर नहीं हो सकता और कोई जादू का अमल ताकतवर नहीं हो सकता, सारी ताकतों का मालिक मेरा अल्लाह है। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अल्लाह की ताकतों से तुम्हें जलाएंगे हम, अल्लाह की ताकत के साथ तुम्हें जलाएंगे इंशाअल्लाह। अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ अन्नल अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ लिल्लाहि जमीआ वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब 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 वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। जादूगर जितना मर्जी ताकतवर हो, अल्लाह की इन आयात से टुकड़े टुकड़े हो गएगा, जल जाएगा। जिन्नात हैं तो उनके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। अल्लाह की ताकत के आगे किसी की नहीं चलती, बेबस हैं सब जो बार बार जादू करते हैं और जादू हो रहे हैं, निकलते नहीं हैं जिस्मों से। अल्लाह के फजल से इन आयात की बरकत के साथ ताकतवर जादू टूटेगा, ताकतवर जिन्नात के टुकड़े टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह। वलो यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ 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 वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब वअन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब वअन्नल्लाह
شديد العذاب وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا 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 والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا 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 والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله
إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي إن الله قوي إن الله قوي شديد العقاب شديد العقاب شديد العقاب إن الله قوي إن الله قوي إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي شديد العقاب إن الله قوي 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 بے شک میرا اللہ ہی طاقتوں والا ہے، کوئی جادوگر طاقتور نہیں ہے، کوئی جن طاقتور نہیں ہے۔ مت ڈرے، ان جنات سے مت ڈرا کرے، طاقتوں کا مالک تو اللہ ہے۔ ان اللہ قوی ان اللہ قوی شدید العقاب ان اللہ قوی شدید العقاب ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی۔ بے ایمان جادوگر طاقتور نہیں ہو سکتے، طاقتوں کا مالک میرا اور تیرا رب ہے۔ ان اللہ قوی، اس کی طاقت کے آگے کسی کا زور نہیں چل سکتا، کسی جن جادوگر قوی کا طاقت کا زور نہیں چل سکتا، کسی جادوگر کا قوی جادو نہیں چل سکتا، اللہ کی طاقتوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ان اللہ قوی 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 شدید العقاب شدید العقاب شدید العقاب شدید العقاب شدید العقاب ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی شدید العقاب ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی ان اللہ قوی۔ جو کہتے ہیں ہمارا جادو نہیں ختم ہوتا، جادو نہیں ٹوٹتا، بہت طاقتور جادو کر دیا جادوگر نے، رب کعبہ کی قسم اللہ پاک فرماتے ہیں ان کید الشیطان کان ضعیفا، اور یہ تو اس بوڑھے کی طرح ہے، اس بابے کی طرح ہے، اور جس کو کھونڈی کے سہارے چلنا پڑتا ہے، اور کھونڈی کے سہارے بھی وہ چل نہیں سکتا، تھوڑا سا اس کو ہوا کا جھونکا آیا وہ پھر گر پڑا، فرمایا یہ اس سے بھی زیادہ کمزور ہیں، تم کہتے ہو یہ طاقتور جادو ہے، اللہ کی آیات کے سامنے، اللہ کی طاقت کے سامنے یہ کچھ نہیں ہے۔ مت ڈرا کریں، ان پلیتوں کے پاس نہ جایا کریں، جادوگروں کے پاس، یہ اللہ کے باغی اس کے رسول کے باغی ہیں، یہ نافرمان ہیں، بے ایمان، یہ اگر تائب نہ ہوئے تو جہنم کے گڑھے کے بالن بن جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ان کا خوف اپنے دلوں سے نکال دے کہ جادو ٹوٹتا نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے جو میں پڑھ رہا ہوں، ٹوٹے گا،
हर किस्म का जादू, ताकतवर जिन्नात जो मुसल्लत की है, टूट फूट का शिकार हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इन्नल्लाह कवी, इन्नल्लाह कवी, इन्नल्लाह कवियुन शदीदुल इक़ाब, शदीदुल इक़ाब। इन्नल्लाह कवी, इन्नल्लाह कवी, इन्नल्लाह कवी। हम सबका ईमान है, हम सब मुसलमानों का ईमान है कि ज़मीन और आसमान को बनाने वाली एक अल्लाह की ज़ात है। जो कुछ इसके अंदर मखलूक़ात हैं सब उसका कंट्रोल है, सारी ताकतें अल्लाह के पास है। ये सब उससे बागी नहीं हो सकते, उसकी पकड़ से बच नहीं सकते। इंशाअल्लाह इस आयात को विर्द किया करें कसरत के साथ, इंशाअल्लाह हर किस्म का ताकतवर जादू टूट जाएगा, जिन्नात टुकड़े टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मस्ततअतुम मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम व आखरीन मिन दूनिहिम ला तालमूनहुम अल्लाहु यालमुहुम, अल्लाहु यालमुहुम, अल्लाहु यालमुहुम, अल्लाहु यालमुहुम। वमा तुनफिकू मिन शैइन फी सबीलिल्लाहि युवफ़्फ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, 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 व अंतुम ला तुज़लमून। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, कुव्वह, कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह, मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह, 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 मिन कुव्वह। वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन कुव्वह,
مستطعتم من قوة مستطعتم من قوة مستطعتم من قوة من قوة من قوة من قوة مستطعتم من قوة مستطعتم من قوة مستطعتم من قوة من قوة من قوة من قوة مستطعتم من قوة وأعدوا لهم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة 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 وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب ولهم عذاب ولهم عذاب ولهم عذاب ولهم عذاب ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل نار جهنم أشد حرا أشد حرا أشد حرا أشد حرا أشد حرا أشد حرا قل نار جهنم قل نار جهنم قل نار جهنم قل نار جهنم أشد حرا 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 قل نار جهنم قل نار جهنم أشد حرا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد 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 إن عذابي لشديد
إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد إن عذابي لشديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام إن الله عزيز ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام ذو انتقام إن الله عزيز ذو انتقام عزيز ذو انتقام إن الله عزيز ذو انتقام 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 إن الله عزيز ذو انتقام إن الله عزيز ذو انتقام۔ اگر آپ جادو کرنے والے اور کروانے والوں سے بدلہ لینا چاہتے ہیں تو 313 مرتبہ اس آیت کا بار بار ورد کریں، انشاءاللہ جو کچھ اس ظالم نے جادو سے آپ پر کیا ہے اسی پر پلٹے گا۔ سورۃ توبہ کی آیت ہے، سورۃ ابراہیم کی یہ آیت ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جو بھی جادو آپ پر کیا گیا ہے میرا رب بہترین بدلہ لینے والا ہے۔ یہ آپ نے اپنے دل میں نیت کرنی ہے اور اس آیت کا ورد کرنا ہے۔ یہ 47 نمبر آیت ہے سورۃ ابراہیم کی۔ انشاءاللہ یہ مشاہدہ ہے، تجربہ ہے کہ اللہ کے پاک کلام کو اچھی نیت سے آپ اس کا ورد کریں گے تو یہ ضرور آپ کا انتقام لینے کے لیے کبھی آیت بن جائے گی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ ان اللہ عزیز ذو انتقام، ان اللہ عزیز ذو انتقام، ان اللہ عزیز ذو انتقام۔ بے شک میرا اللہ بڑی عزت والا ہے، بڑا زبردست انتقام لینے والا ہے۔ وہی بدلہ لے گا تم سے جو تم نے ظلم کیے ہیں، تمہارے سارے مکر، تمہارے سارے جادو کی چالیں، ان کو میرا رب ہی توڑے گا، انتقام لے گا تم سے۔ ہم نے اپنے سارے معاملات اس اللہ کے سپرد کیے ہیں۔ میری اللہ سے دعا ہے اللہ پاک آپ سب کو شفاء کاملہ عطا فرمائے۔ ان آیات کی برکت سے، اس دم کی برکت سے کبھی طاقتور جادو جنات انشاءاللہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر آپ کے جسموں سے نکلیں گے، ختم ہو جائے گا جادو۔ جتنا زیادہ طاقتور ہوگا، الحمدللہ یہ اللہ کے کلام ہے، اللہ کی طاقت کے آگے کسی کی طاقت نہیں ہے، سارے زیرو ہیں، زیرو ہو جائیں گے ان آیات کے آگے۔ اللہ ہم سب پر رحم فرما دے،
اللہ جو بیمار ہیں سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، ہم سب پر رحم فرما، جن کے رزق بند ہو چکے ہیں، جادو کی وجہ سے بلشیں ہیں، اے میرے اللہ تو جاری فرما دے، بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، جو فوت ہو گئے ہیں ان کی مغفرت فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔